वेलकम टू न्यूज़ वाइज। मैं हूं आरिफा नूर। आज प्रोग्राम में सबसे पहले हम जिक्र करेंगे मुल्क के अंदर सोशल मीडिया को रेगुलेट करने के लिए जो नए कवायद हुकूमत ने इंट्रोड्यूस किए हैं। इस हवाले से बहुत बहस हो रही है हर तरफ ही। वफाकी हुकूमत ने कहा है कि जो नए कवायद हैं इनके मुताबिक पाकिस्तान के अंदर काम करने वाली तमाम सोशल मीडिया जो कंपनीज हैं, जैसे ट्विटर, फेसबुक, यूट्यूब और भी जो भी सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म्स हैं, इन सबको 3 माह के अंदर इस्लामाबाद के अंदर अपने दफातर खोलने पड़ेंगे और यहाँ पर अपने फोकल पर्सन जो हैं वो तैनात करने पड़ेंगे। और ये तमाम कंपनियां जो हैं अगले 12 माह के अंदर पाकिस्तान के अंदर डेटाबेस सर्वर्स लगाने की भी पाबंद होंगी, ताकि जो डेटा है और ऑनलाइन कंटेंट है वो यहीं रिकॉर्ड और महफूज किया जाए। नए कवायद के मुताबिक सोशल मीडिया कंपनीज को किसी भी पाकिस्तानी जो इन्वेस्टिगेटिव एजेंसीज हैं, अगर उनको किसी भी तौर की वो इंक्वायरी कर रहे हों या उनको इन्फॉर्मेशन चाहिए हो, तो ये जो सोशल मीडिया कंपनीज हैं इनको वो किसी भी मुतल्लिका सब्सक्राइबर या ट्रैफिक डेटा के हवाले से जो भी मालूमात वो इन्वेस्टिगेटिव एजेंसी मांगेगी तो वो फराहम करना होंगी। और अगर ऐसा करने से इनकार किया इन सोशल मीडिया कंपनीज ने तो उनको 50 करोड़ तक का जुर्माना हो सकता है। तहरीरी तौर पर या ईमेल के जरिए इत्ला मिलने के बाद 24 घंटे के अंदर इन सोशल मीडिया कंपनीज को ये कोई जो गैर कानूनी मवाद होगा जिसको हुकूमत या जो भी ये अथॉरिटी बनेगी वो अगर किसी चीज को गैर कानूनी मवाद डिक्लेयर करेगी तो उसको हटाना भी पड़ेगा। ये जो कवायद है इनके सामने आने के बाद से सोशल मीडिया एक्टिविस्ट की जानिब से, ह्यूमन राइट्स एक्टिविस्ट की जानिब से, सहाफ़ियों की तरफ से बहुत तनकीद हुई है इसकी। और मगर वफाकी हुकूमत जो है उसका मौक़िफ़ ये है कि ये जो मामलात हैं इनको रेगुलेट करना अहम है और सोशल मीडिया कंपनीज के लिए ये ज़रूरी है कि वो पाकिस्तान के अंदर अपनी नुमाइंदगी उनकी होनी चाहिए, ताकि हुकूमत को अगर किसी से बात करनी हो या कोई शिकायत करनी हो तो उनके पास उनको मालूम हो कि उन्होंने किससे बात करनी है। इस सारे इशू के ऊपर गुफ्तगू करने के लिए आज हमारे साथ मौजूद है डिजिटल राइट्स फाउंडेशन की सरबराह निगहदाद साहिबा, और हमारे साथ साथ में मौजूद हैं डिजिटल राइट्स एक्टिविस्ट उसामा खिलजी। वेलकम टू द शो बोथ ऑफ यू। जी निगत, मैं आपसे शुरू करूंगी। कुछ अगर आप हमें, क्योंकि आप इसके बारे में काफी कमेंट भी कर चुकी हैं, आपने ट्विटर पे भी इस पे बात की है, पहले आप अगर हमें थोड़ा सा बताएं कि ये जो हुकूमत ने कानून या कवायद बनाए हैं इनकी तफसीलात शेयर करें हमारे नाजरीन के लिए। देखें, जो रूल्स बनाए गए हैं या नोटिफाई किए गए हैं, ये 2 कवानीन जो हैं इनके पेरेंट कवानीन हैं, पेरेंट लॉज हैं, वो हैं प्रिवेंशन ऑफ इलेक्ट्रॉनिक क्राइम्स एक्ट और पीटीए एक्ट। उसके अंडर जो मिनिस्ट्री ऑफ आईटी उन्होंने ये रूल्स बनाए हैं। अब ये रूल्स जो हैं ये डिटेल्स बताते हैं कि कैसे सोशल मीडिया कंपनीज जो हैं वो पाकिस्तान में उनको अपने ऑफिसेज रजिस्टर कराना पड़ेंगे। इसके अलावा अगर उन्होंने मुसलसल काम करते रहना है या अपने फंक्शंस जो हैं वो जारी रखना है पाकिस्तान में, इसके अलावा ना सिर्फ वो ये रजिस्टर करेंगी बल्कि उन पे लाजिम हो जाएगा कि जो भी इंटरनेट यूजर्स पाकिस्तानी हैं, अगर ये जो ऑफिस बनाया जाएगा, अथॉरिटी बनाई जाएगी और नेशनल कोऑर्डिनेटर जो होगा वो जो इनसे मालूमात तलब करेंगे वो ये मालूमात जो हैं उन पे लाजिम होगा कि ये दें हुकूमत पाकिस्तान को। लेकिन इसके साथ साथ वो तमाम रूल्स, रेगुलेशंस और कवानीन जो पाकिस्तान में ऑलरेडी मौजूद हैं उनके तहत कोई भी मालूमात वो मांग सकते हैं या वो कह सकते हैं कि आप ये कंटेंट जो है इसको ब्लॉक करें, सेंसर करें, पूरी पोस्ट उतार दें या किसी यूजर का अकाउंट जो है वो सस्पेंड या ब्लॉक कर दें। और जो उन्होंने डेफिनेशंस दी हैं, जैसे एक्सट्रीमिज्म की जो डेफिनेशन है वो उसमें उन्होंने डिसेंसी और मोरालिटी भी डाली है, उसमें उन्होंने एथनिक और कल्चर और रिलीजियस एस्पेक्ट भी डाला है। तो आप वो वाली तो बात छोड़ ही दें कि नेशनल सिक्योरिटी कौन डिफाइन करेगा। हम लोगों को इस बात पे परेशानी होनी चाहिए कि एथनिसिटी, कल्चर और मजहबी जो इन्होंने वर्ड्स डाले हैं उनको कौन डिफाइन करेगा। और जब उनकी वो बात आती है कि वो पाकिस्तान के कल्चर के खिलाफ है तो ये कितनी चीजों को कवर करने जा रहा है। इसके अलावा सही, और वो इतने वेग डेफिनेशंस हैं कि उसमें कोई भी उसके अंदर आप कह सकते हैं कि
कोई भी जद में आ सकता है इस हवाले से। बिल्कुल। उसामा साहब, आपको भी गुफ्तगू में शामिल करेंगे। प्लीज ये बताइएगा कि, और निगत साहिबा ने भी इसका जिक्र किया था इसी हवाले से कुछ अरसा पहले, कि एक तरफ तो इसकी भी जरूरत है कि ये जो सोशल मीडिया फर्म्स हैं इतनी बड़ी, इनकी रेगुलेशन होनी चाहिए किसी हवाले से, और ये जो डिबेट है ये हर तरफ हो रही है, वेस्ट में भी हो रही है, तो हमारे यहाँ भी जरूरत तो थी, मगर ये जो इस वक्त रूल सामने आए हैं इनसे लगता है कि शायद रेगुलेशन इतनी नहीं होगी जितनी कि ये मिसयूज हो सकेंगे। जी बिल्कुल आरफा, आपने सही कहा। ये जो है, जो पाकिस्तानी रियासत की अभी सेंसरशिप का जो निज़ाम जारी हुआ है पिछले कुछ सालों से, ये उसी की एक्सटेंशन है। और जैसे निगत ने भी फरमाया कि जो पीका का लॉ है वो ऑलरेडी काफ़ी रिस्ट्रिक्टिव और काफ़ी ड्रकोनियन था, और इनके रूल्स जो हैं वो लॉ को भी पीछे छोड़ गए हैं। जितने ह्यूमन राइट्स को जो रिस्ट्रिक्ट कर रहे हैं, जो क्लैम्प डाउन हो रहा है, जो अटैक हो रहा है हमारे फंडामेंटल राइट्स के ऊपर, वो इस रूल्स में जो है बिल्कुल वाज़े है। तो इसमें कुछ बातें हैं। सबसे पहले तो अगर आप देखें, सोशल मीडिया कंपनीज़ में ऑलरेडी कम्युनिटी स्टैंडर्ड्स होते हैं जिनके मुताबिक जो है काफ़ी कंटेंट सेंसर किया जाता है ऑलरेडी पाकिस्तानी कवानीन के तहत। अगर आप फेसबुक का डेटा देखें तो पिछले कुछ साल में पाकिस्तानी हुकूमत की दुनिया में सबसे ज़्यादा रिक्वेस्ट पाकिस्तानी हुकूमत की मानी गई थी फेसबुक की तरफ से कंटेंट रिस्ट्रिक्शन और डेटा डिस्क्लोजर में। तो इस तरह के अगर हम स्टेटिस्टिक्स देखें तो ऑलरेडी हम पाकिस्तान में जो है सबसे ज़्यादा रिस्ट्रिक्शन सोशल मीडिया पे डाल रहे हैं सोशल मीडिया कंपनीज़ के ऊपर। लेकिन अभी जहाँ तक बात है इनके दफातर खोलने की पाकिस्तान में, ये देखें ये कह रहे हैं कि डेटाबेस सर्वर भी आप लाएंगे, लेकिन पाकिस्तान में आपके पास डेटा प्रोटेक्शन का कानून ही मौजूद नहीं है। तो किस कानून, किस पॉलिसी या रेगुलेशन के तहत आप डेटा को रेगुलेट करेंगे? और दूसरी बात यह है कि जिस तरह आपने कहा, इसका अब्यूज़ और गलत इस्तेमाल इन कवानीन का बहुत ज़्यादा होगा। आपने देखा होगा इस्लामाबाद प्रेस क्लब के सामने स्टूडेंट्स के ख़िलाफ़ जो है एक प्रोटेस्ट, पीसफुल प्रोटेस्ट के लिए सेडिशन और टेररिज्म के चार्जेस डाले गए थे। तो इसी किस्म का हम काम देखेंगे इंटरनेट के ऊपर ज़्यादा से ज़्यादा होता हुआ। तो जो पाकिस्तानी शहरियों की और नौजवानों की और पाकिस्तानी सोशल मीडिया यूज़र्स का हक है तनकीद करने का, ये उसके ऊपर क्लैम्प डाउन है। और इन रूल्स में यही भी लिखा है जो पाकिस्तानी शहरी पाकिस्तान से बाहर मौजूद हैं उनका कंटेंट भी सोशल मीडिया कंपनी को रिस्ट्रिक्ट करना होगा अगर नेशनल कोऑर्डिनेटर ये मुनासिब समझते हैं। तो मेरे ख्याल से तो ये प्रैक्टिकली भी बहुत मुश्किल होगा हुकूमत के लिए ये इम्प्लीमेंट करना। और सबसे जो अहम बात है कि कोई पब्लिक कंसल्टेशन नहीं हुई है इन रूल्स के ऊपर। तो जितने भी अभी आपने देखा होगा इस हफ्ते सारे स्टेक होल्डर्स की तरफ से प्रोटेस्ट के जो है स्टेटमेंट आई है। अगर हम एक जमहूरी मुल्क हैं तो फिर तो बिल्कुल भी नहीं है। उसामा, यहाँ हमें एक ब्रेक यहाँ पे लेंगे एक छोटा सा ब्रेक, और जब हम ब्रेक से वापस आएंगे तो हम अपनी गुफ्तगू जारी रखेंगे। स्टे विद अस। वेलकम बैक नाज़रीन। हम गुफ्तगू कर रहे हैं निगत साहिबा से और उसामा खिलजी साहब से, और हम बात कर रहे हैं जो हुकूमत ने रेगुलेशंस नई बनाई हैं सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म्स के हवाले से। निगत साहिबा, ये जो हुकूमत ने इसके अंदर डाली है एक शर्त के वो डेटा सर्वर यहाँ बनाना पड़ेगा और सब डेटा को यहाँ महफूज करना पड़ेगा, इसकी क्या वजह है आपके ख्याल में? ये क्यों इतना एक अहम हिस्सा है इन नए कवानीन का या रूल्स का? ये बेसिकली डेटा लोकलाइजेशन है और हुकूमत का ये मकसद है कि जो डेटा हमारी अपनी टेरिटोरियल जुरिस्डिक्शन में आता है या पाकिस्तान से बिलोंग करता है, तो वो हमारे ही जुरिस्डिक्शन में हो, बजाय ये कि बहुत सी कंपनीज जैसे आपको पता है कि वो यूएस में रजिस्टर्ड हैं, उनके ऑफिसेज दुनिया भर में मौजूद हैं। तो वो बेसिकली बहुत से ममालिक जो इनकी कोशिश ये होती है कि ख़ास तौर पे चाइना या इस तरह के हमारे जो इंटरनेट यूजर्स हैं उनका डेटा हमारे पास हो। तो ये बेसिकली इस वजह से इसकी एक तो वजह ये है कि डेटा जो पाकिस्तानी इंटरनेट यूजर्स का है वो हमारी अपनी टेरिटोरियल जुरिस्डिक्शन में हो, और दूसरी जो वजह है वो ये है कि जब भी हुकूमत ये डेटा मांगे
ان کمپنیز سے تو وہ ان کو فوراً فراہم کر دیں. ابھی اس وقت جو کمپنیز کی اپنی ایک انٹرنیشنل سٹینڈرڈ ہے اس تمام اس میں وہ سیفٹی بھی دیکھتے ہیں اپنے انٹرنیٹ یوزرز کی, وہ یہ بھی دیکھتے ہیں کہ رائٹ ٹو پریویسی کیا ہے, ڈیٹا پروٹیکشن کے حوالے سے بھی. لیکن جب آپ کمپنیز کو یہ کہیں گے کہ وہ ہماری حدود میں آ کے اپنے آفیسز رجسٹر کریں اور یہاں پہ ان کا فزیکل آفس موجود ہو, تو ان پہ یہ لاگو ہو جائے گا کہ وہ پاکستان کے جو تمام قوانین ہیں اس کے وہ پابند ہوں گے, یا جو بھی ڈائریکشن آئے گی نیشنل کوآرڈینیٹر کی طرف سے ان کو وہ فالو کرنی پڑے گی. تو اس بیسیکلی شک کا مقصد یہ ہے کہ ڈیٹا کی رسائی جو ہے وہ نیشنل کوآرڈینیٹر آفس جو ہے ان کے پاس ہوگی, اور وہ جب چاہیں گے ان کو وہ یا تو 24 گھنٹے کے اندر ان کو وہ دینا پڑے گا, یہی لکھا ہوا ہے رولز میں, اور ایمرجنسی کی صورت میں 6 گھنٹے میں یہ ان کو کرنا پڑے گا. اور ایمرجنسی کی جو ڈیفینیشن ہے اس میں لکھا ہوا ہے کہ نیشنل کوآرڈینیٹر جو ہے وہ ایمرجنسی کو ڈیفائن کرے گا کہ ایمرجنسی کی سچویشن کیا ہے. تو یہ بیسیکلی یہ ڈائریکٹ ایکسس جو ہے وہ چاہ رہے ہیں کہ یوزرز کا ڈائریکٹ ایکسس ہو. یہ نیشنل کوآرڈینیٹر ہوگا کون اور کس طرح اپوائنٹ کیا جائے گا, کوئی اس کی تفصیلات فراہم کی ہیں حکومت نے؟ یہ تو اب انہی پہ ڈیپینڈ کرتا ہے کہ یہ کس کو نیشنل کوآرڈینیٹر بناتے ہیں, اور جو ابھی ہمیں اس بارے میں کوئی معلومات نہیں ہے, کچھ نام سننے میں آ رہے ہیں, لیکن دیکھیں کہ حکومت کیا اس بارے میں فیصلہ کرتی ہے. سو بیسکلی مطلب کہ یہی ہے کہ ایک انسان جو وہ اپوائنٹ کر دیں گے یہ سارے پاورز ان کے پاس ہی ہوں گے اور وہی ایکسرسائز کر پائیں گے. بالکل, میرے خیال میں کوئی پراپر باڈی کا یہ پورا کوئی اسٹرکچر بنے گا اس آفس کا, اور لیکن جو نیشنل کوآرڈینیٹر ہوں گے وہ جو بھی فیصلہ کریں گے بیسیکلی وہ اسی طریقے سے تسلیم کیا جائے گا جو کہ قانون, ریگولیشن یا پالیسی کہتی ہے. بالکل صحیح. اسامہ صاحب, آپ کے خیال میں جو نگہت صاحبہ نے ابھی تفصیلات بتائی ہیں کہ جو یہ سوشل میڈیا جائنٹس ہیں, آبویسلی یہ بھی کوئی چھوٹی کمپنیز تو ہیں نہیں, دے ورلڈ وائڈ انٹرپرائزز, ان کا ریاکشن آپ کیسے دیکھ رہے ہیں؟ وہ کیا آسانی سے اور خاموشی سے یہ سارے قوانین اور جو رولز ہیں ان کو ایکسیپٹ کر لیں؟ آلریڈی ان کی طرف سے اسٹیٹمنٹ آ چکی ہے, جو ایشین انٹرنیٹ کولیشن ہے جس میں فیس بک, گوگل, ٹویٹر اور دیگر انٹرنیٹ کمپنیز ممبران ہیں, ان کی طرف سے ایک بہت اسٹرانگ ریاکشن آیا. انہوں نے حکومت پاکستان کو یہ درخواست کی ہے کہ جو رولز ہیں یہ ڈی نوٹیفائی کریں کیونکہ یہ ان کے لیے مناسب نہیں رہیں گے. اور اس کے علاوہ آپ اگر دیکھیں, ابھی ایک طرف تو ہمارے حکومت اور ہمارے پرائم منسٹر صاحب جو ہے ایک ڈیجیٹل پاکستان کا خواب دیکھنا چاہ رہے ہیں, جس میں وہ چاہ رہے ہیں کہ ڈیجیٹل پروگریس ہو اور پاکستان میں جو ڈیجیٹل اکانومی ہے اس کا استعمال بہتر سے بہتر طریقے سے کیا جائے. لیکن اسی وقت ہم دیکھتے ہیں کہ اس قسم کے جو ہے بہت سخت رولز آ رہے ہیں جس کی وجہ سے کمپنیاں تو پاکستان میں آنا ہی نہیں چاہیں گی, اور کمپنیوں کو جو ہے آپریٹ کرنا پاکستان میں بہت مشکل ہو جائے گا ایسے قوانین کی وجہ سے. تو یہ کاؤنٹر پروڈکٹیو میجر ہمیں نظر آ رہا ہے. اور دوسرا یہ کہ کمپنیز کے لیے کنڈیوسو انوائرمنٹ ہونا چاہیے, جو کافی دنیا میں ملکوں نے جو ہے سکسیسفلی بنایا ہے. لیکن اگر آپ پاکستان میں دیکھیں تو اس طرح کا انوائرمنٹ ان قوانین کی وجہ سے نظر نہیں آتا. اور اگر آپ دیکھیں جو انٹرنیٹ کی ریگولیشنز جو ہے ویسٹ میں اور ملکوں میں ہوتی بھی ہیں تو اس میں پروٹیکشنز بہت زیادہ ہوتے ہیں. تو اس پہ آپ کی جو ہے فنڈامنٹل رائٹ ٹو فریڈم آف اسپیچ کی پروٹیکشنز ہوتی ہے, آپ کی ریلیجن کی پروٹیکشن ہوتی ہے, آپ کی ایتھنیسٹی کی, آپ کی جینڈر اورینٹیشن, ساری چیزوں کی پروٹیکشنز بہت زیادہ موجود ہوتی ہے. لیکن ان رولز میں جب ہم دیکھتے ہیں اس میں یہی ہے کہ آپ ان چیزوں کے بارے میں بات نہیں کر سکتے اور ان کی بنیاد پہ آپ کا کانٹینٹ بلاک کیا جائے گا. تو جو لینگویج ہے اسی سے انٹینشن آپ کو واضح ہوتی ہے کہ آپ کی سٹیزن پروٹیکشن ایکٹ نہیں ہے, یہ ایک سینسرشپ ایکٹ ہے جس میں ایک جو ریاست ہے وہ کنٹرول کرنا چاہ رہی ہے جو کچھ بھی پاکستانی شہری بول سکے, جو کہ میرے خیال سے ایک جمہوری ملک میں اور جس میں ایسا آئین ہو بالکل مناسب نہیں ہے. لیکن یہ بلکہ ڈسکس بھی کر رہے تھے کہ جب یہ ایک مثال دی جاتی ہے کہ, اور جو ابھی ایک آرگیومنٹ بھی آ رہا ہے کہ یو ایس میں بھی قوانین ہے, یو کے میں بھی قوانین ہے, باقی ممالک میں بھی ہیں, لیکن ہمیں یہ بھی دیکھنا ہے کہ وہاں پہ سیف گارڈز کتنے زیادہ ہیں جو ابھی اسامہ نے بات کی, اور ٹرانسپیرنسی کتنی ہے, اکاؤنٹیبلٹی کتنی ہے. آپ پریونشن آف الیکٹرانک کرائمز ایکٹ میں 2016 میں اس میں ایک شک رکھی گئی تھی, اس وقت بھی ہم یہی اعتراض
درخواست کرتے تھے پرانی حکومت جو تھی ان کی مہربانی کے وہ یہ ڈریکونین قانون لے کر آئے، اور اس پہ پی ٹی آئی کی جو اس وقت پولیٹیکل پارٹی تھی ان کا ہمیشہ اپوزیشن رہی کہ یہ قانون نہیں آنا چاہیے اور اس طرح کے سارے مسائل. اور اس قانون میں ایک شک رکھی گئی تھی جب ہم یہ کہتے تھے کہ ٹرانسپیرنسی اور اکاؤنٹیبلٹی ہونی چاہیے ان لا انفورسمنٹ کی یا جو بھی ایجنسی آپ رکھیں، تو انہوں نے ایف آئی اے کے لیے ایک شک رکھی تھی کہ آپ نے ہر 6 مہینے کے بعد اپنی ایک رپورٹ جو ہے وہ پارلیمنٹری جو کمیٹی ہے وہاں پہ پارلیمنٹ میں آپ نے جمع کرانی ہے، تاکہ ہمیں پتہ لگ سکے کہ آپ قانون کا استعمال کیسے کر رہے ہیں اور کیا پروگریس آتی ہے. اور 2016 سے لے کے اب تک ایک ہی رپورٹ انہوں نے جمع کرائی ہے. تو آپ یہ دیکھ لیں اوور سائٹ میکنزم کی جب آپ بات کرتے ہیں تو یہ پروگریس ہے پریونشن آف الیکٹرانک کرائمز ایکٹ کے اندر. اور پھر دوسری بات یہ کہ آپ رولز میں کہہ رہے ہیں کہ ہم ٹرانسپیرنسی اور اکاؤنٹیبلٹی رکھیں گے، تو آپ پرانی اپنی ہسٹری اٹھا کے دیکھ لیں کہ کتنی اوور سائٹ باڈیز جو ہیں وہ ٹرانسپیرنسی اور اکاؤنٹیبلٹی دکھا سکی ہیں جو کہ اس رولز میں. اور مجھے تو یہ حیرت ہوتی ہے کہ یہی اب حکومت اس وقت پیکا کے خلاف کھڑی ہوئی تھی اور اب یہ پیکا 2.0 کو اس طرح سپورٹ کر رہے ہیں. اگر یو کے اور یو ایس بھی اس طرح کی پالیسی لا رہے ہیں تو ضروری نہیں ہے وہ غلط پالیسی لائیں تو ہم بھی ان کو فالو کریں. ڈیولپڈ کنٹریز بھی غلط اقدامات اٹھا سکتی ہیں اور ضروری نہیں کہ ہم انہی کو فالو کرتے جائیں، ان کے رولز اور ریگولیشنز میں بھی پرابلم ہو سکتی ہے. بالکل صحیح. اسامہ صاحب، نگہت صاحبہ، آپ دونوں سے یہ میں سوال پوچھوں گی. اسامہ کے آنسر فرسٹ ویری کوئکلی کہ یہ جو حکومت کہتی ہے کہ ہم نے سب سٹیک ہولڈر سے کنسلٹ کیا ہے، تو انہوں نے بات کس سے کی ہے؟ کسی سے بات نہیں کی، اپنے آپ سے بات کی ہوگی انہوں نے. اور دوسری بات یہ ہے کہ یہ 21 جنوری اس پہ تاریخ لکھی ہوئی ہے اور یہ اس ہفتے فیبروری کے 2nd ویک میں جو ہے لیک ہوئی ہے. کسی نے ویب سائٹ پہ بھی یہ نہیں آئی ہے جو رولز ہیں، تو کوئی کنسلٹیشن نہیں ہوئی. اور میرے خیال سے کچھ تو حکومت کے ممبران نے یہ بھی، منسٹرز نے یہ بھی کہا ہے کہ ہم نہیں کرنا چاہتے تھے. نگہت صاحبہ، پھر رننگ آؤٹ آف ٹائم، آپ بھی پلیز اس پہ اپنا رسپانس دے دیں. ہاں بالکل، جو اسامہ کہہ رہے ہیں کسی سے کوئی کنسلٹیشن نہیں ہوئی ہے. یہ رولز جو ہیں وہ خود ہی انہوں نے نوٹیفائی کر دیے ہیں. ان کے پاس یہ اختیارات تو موجود ہیں کہ یہ رولز بنا سکتے ہیں، لیکن جو اگر باقی ممالک کی مثال دیتے ہیں تو پھر ان کی یہ بھی مثال دیں کہ اگر یو کے کا آن لائن ہارمز کا وائٹ پیپر ہے وہ اپریل 2019 میں آیا تو اس وقت سے لے کے اب تک وہ پبلک کنسلٹیشنز ہی کر رہے ہیں. تو ہماری جو اچانک رولز آ گئے اور وہ کر دیا. اور دوسری بات یہ کہ یہ رولز پورے کے پورے جو ہیں یہ بالکل امپریکٹیکل ہیں، اس کی کوئی وجہ ہی نظر نہیں آتی کہ یہ کیسے اس کو پریکٹیکلی امپلیمنٹ کریں گے. کمپنیز اگر ان کی بات نہیں مانتی تو کیا کریں گے؟ انٹرنیٹ یہ پورے سوشل میڈیا پلیٹ فارمز بند کر دیں گے جیسے انہوں نے یہاں پہ یہ لکھا ہے؟ بالکل، بہت شکریہ آپ دونوں کا، بہت شکریہ نگہت صاحبہ، بہت شکریہ صاحب آپ کا. ناظرین، یہاں پہ لیں گے ایک چھوٹا سا بریک، اور جب ہم بریک سے واپس آئیں گے تو ہم ایک اسپیشل سیگمنٹ جو پولیو پہ ہم نے ارینج کیا ہوا ہے وہ آپ کو دکھائیں گے. اسٹے ود اس. ویلکم بیک. اور اب پروگرام میں ہم ذکر کریں گے پاکستان کے اندر پولیو کیسز اور انسداد پولیو مہم کا. 2019 جو سال تھا یہ پاکستان میں اگر ہم پولیو کے حوالے سے اس کا تذکرہ کریں تو یہ ذرا پریشان کن رہا. پورے ملک بھر میں 140 سے زیادہ جو کیسز ہیں وہ رپورٹ ہوئے اور بار بار اس حوالے سے کیمپینز بھی چلائی گئیں اور ہر دفعے خبریں بھی اس طرح کی کچھ ملیں کہ شاید اتنی یہ کامیاب نہیں رہیں کیمپینز. جو مہم تھی وہ وقفے سے جاری رہی خیبر پختونخوا کے اندر، مگر سابقہ جو قبائلی اضلاع ہیں اور پنجاب کے کچھ اضلاع ہیں وہاں جو ہے کافی مزاحمت کا سامنا کرنا پڑا جب بھی یہ کیمپین جو تھی یہ شروع کی گئی اور پولیو ورکرز کو تشدد کا نشانہ بھی بنایا گیا. خیبر پختونخوا کے جو حکام ہیں انہوں نے گزشتہ برس کے اندر 75 سے زیادہ جو پولیو کیسز ہیں وہ جہاں رپورٹ ہوئے تو ان کا خیال یہ تھا کہ یہ زیادہ تر اس وجہ سے ہوئے ہیں کیونکہ جو افغان بارڈر ہے اس کے ذریعے جو انسانی نقل و حرکت ہے وہ ابھی تک جاری ہے. اس کے علاوہ مگر جو بڑے شہر ہیں سندھ کے اور پنجاب کے یعنی کہ لاہور اور کراچی، ان کا بھی سویج سسٹم کے اندر جب بھی سروس کیے گئے تو پولیو وائرس پایا گیا. ملک کے اندر اب یہ پولیو کے خاتمے کے لیے ایک بھرپور مہم چلائی جا رہی ہے اور
जो हुकूमत है उसका कह सकते हैं कि उम्मीद ये है और कोशिश भी ये है कि अगले 2 सालों के अंदर पोलियो का बिल्कुल खात्मा कर दिया जाए मुल्क के अंदर से। डॉन न्यूज़ भी इसी हवाले से एक स्पेशल कैंपेन चला रहा है पोलियो हवाले से, और ये जो सेगमेंट है ये भी उसी कैंपेन का हिस्सा है ताकि हम बात कर सकें कि हमें क्या मसाइल दरपेश हैं, क्यों हम अभी तक इस मर्ज से निजात नहीं पा पाए। और इसी के लिए आज हमारे साथ मौजूद हैं इस प्रोग्राम के अंदर डॉक्टर समिया अल्ताफ साहिबा, जो एक पब्लिक हेल्थ एक्सपर्ट हैं और किताबें भी लिखती हैं, और साथ में हमें ज्वाइन कर रहे हैं डॉक्टर राय असगर साहब, ये पीडियाट्रिशियन है बेनज़ीर भुट्टो हॉस्पिटल रावलपिंडी। वेलकम टू द शो बोथ ऑफ यू। डॉक्टर समिया अल्ताफ, आपसे गुफ्तगू का आगाज़ करेंगे। पहले भी आपसे हम बहुत तफसील से इस इशू के ऊपर बात कर चुके हैं कि इतनी मेहनत करने के बावजूद भी, और कोशिश हर हुकूमत के नीचे हुई, हम नहीं कह सकते कि किसी भी हुकूमत ने कोताही एज सच कोई की हो, सब ने बहुत सिंसियरली पोलियो कैंपेन्स किए, मगर हम अभी तक इस मर्ज से निजात नहीं पा पाए। व्हाट इज़ द रीज़न फॉर इट? आपके ख्याल में क्या वजह है इसकी? देखिए, ये बेशक सही है कि हर गवर्नमेंट पिछले 30 साल से अपनी ये कमिटमेंट वॉइस करती है और डॉक्यूमेंट करती है कि हम पोलियो ख़त्म करना चाहते हैं, और ये सही है कि वो अपना एफर्ट जो है वो पूरा इसमें लगाते हैं। मगर थोड़ी सी अक्लमंदी इस्तेमाल करनी चाहिए कि अगर आप एक किस्म का एफर्ट किसी चीज़ में लगा रहे हैं और उसका नतीजा वो नहीं निकल रहा, तो कुछ ना कुछ आपको उसको रिव्यू करना चाहिए। सही। मेरी नज़र में वो रिव्यू नहीं होता। एक पोलियो प्रोग्राम है पाकिस्तान का, जो कि एक वर्टिकल प्रोग्राम है, जो प्रोग्राम बाकी पाकिस्तान जैसे मुल्कों में भी उसी तरह एक जेनेरिक प्रोग्राम आता है, मगर हर मुल्क को चाहिए, और बाकी जिन मुल्कों ने ये प्रोग्राम ख़त्म, जो ये बीमारी ख़त्म की है, उन्होंने उस जेनेरिक प्रोग्राम को लेके टेलर किया है टू द कंडीशंस ऑफ देयर ओन कंट्री। पाकिस्तान में वो नहीं हो रहा। हमें ज़्यादा सोचना चाहिए कि हम इसको अडेप्ट कैसे कर सकते हैं अपने ज़रूरत के मुताबिक और अपने माहौल के मुताबिक, अकॉर्डिंग टू द कंस्ट्रेंट्स एंड चैलेंजेस इन योर ओन कंट्री। फॉर एग्जांपल, मैं आपको एक इसका छोटा सा एक एग्जांपल देती हूँ। वो ये है, हमने अभी लम्स की एक प्रोफेसर के साथ मिलकर हमने एक रिसर्च किया कसूर डिस्ट्रिक्ट में, जिसमें हमने ये पता चलाया कि डिस्ट्रिक्ट लेवल डिमांड साइड प्रॉब्लम्स हैं। मतलब जो माँ बाप अग्री करते हैं या इजाज़त देना होती है उनको बच्चों का टीका लगवाने के लिए, उन कतरे पिलवाने के लिए या टीका लगवाने के लिए, पोलियो का टीका भी लगता है मगर कैंपेन्स में जो है वो कतरे पिलाए जाते हैं। सो बच्चों को वो हिफाजती टीका लगवाने के लिए या कतरे पिलाने के लिए माँ बाप के जो सवाल हैं या उनकी जो समझ है उनके बारे में, वो उतनी नहीं है जो कि उनको एक सही फैसला करने की इंफॉर्मेशन का भी प्रॉब्लम है। डॉक्टर साहब, डॉक्टर राय असगर साहब, आपको भी गुफ्तगू में शामिल करते हैं। आपके ख्याल में ये जो एक इशू है जिसका जिक्र किया डॉक्टर अल्ताफ ने भी, और काफी देर से हम भी सुन रहे हैं कि लोगों को खदशात होते हैं, माँ बाप को खदशात होते हैं, हम शायद उनको समझा अभी तक नहीं पाए कि ये बीमारी जो है इससे निमटना कितना ज़रूरी है। हम अवेयरनेस सर इसके बारे में कैसे रेज कर सकते हैं? आप तो क्योंकि रोज़ पेशेंट से डील करते हैं तो, और उनके सवालों के जवाब भी देते होंगे। जी मैडम, उसमें असल बात यह है कि हमारा जो EPI प्रोग्राम है ना जी, इसमें जितनी वैक्सीन्स हैं, हम 10 वैक्सीन्स ऑफ़र कर रहे हैं EPI प्रोग्राम में, पोलियो भी उसका हिस्सा है। अब प्रॉब्लम ये है कि हमारा EPI के प्रोग्राम में जो वैक्सीन्स हैं उसकी कवरेज भी पूरी नहीं है। अगर 90% कवरेज हो जाए तो ये सारी बीमारियां ख़त्म हो जाती हैं। आप पोलियो को अलग से ना देखें, आप उसी कंटेक्स्ट में देखें कि EPI के जो वैक्सीन्स हैं जो कि इफ़ेक्टिव हैं और बड़ी सेफ वैक्सीन है, वो भी पूरी नहीं लग रही। तो जहाँ EPI की वैक्सीन्स का कवरेज पूरा नहीं लग रही सर, जरा थोड़ी सी इस पे रोशनी डालेंगे कि इसका आपकी क्या मुराद है जब आप कहते हैं कि पूरी नहीं लग रही? पूरी लगने से मुराद ये है कि हर बच्चे को जो है वो EPI की वैक्सीन, जिसको हम इब्तदाई या बुनियादी इंजेक्शंस कहते हैं, वो हर बच्चे को लगे। जैसे पैदाइश के फ़ौरन बाद BCG का इंजेक्शन और पोलियो के कतरे हैं, फिर 10 हफ्ते पे DPT पेंटा एक इंजेक्शन लगता है, साथ निमोनिया की वैक्सीन लग रही है, साथ हम रोटा वायरस जो डायरिया की वैक्सीन होती है वो भी गवर्नमेंट लगवा रही है। फिर 14 हफ्ते और इसके 20 हफ्ते पे फिर लग रही है 3 वैक्सीन जो लग रही हैं, और फिर मीज़ल्स की 2 डोजेज लगती हैं। तो मैं ये कह रहा हूँ, ये जो वैक्सीन हमारी EPI की हैं,
ये कवरेज कुछ जगह पे 50%, 60% है, कुछ ऐसी जगह हैं जहाँ 80 और 90% है, लेकिन मेजॉरिटी में ये जो है 60% के करीब है। जब ये सारी वैक्सीन कम है तो पोलियो को आप अलग नहीं देख सकते, पोलियो भी उसी का हिस्सा है। आल्दो के पोलियो प्रोग्राम अलग से चल रहा है, उस पर एफर्ट बहुत हो रही है। उसमें दूसरी जो मेन वजह मैं समझता हूँ वो ये है कि देखो जी, ये काम सिर्फ गवर्नमेंट अकेला नहीं कर सकती, ये API प्रोग्राम वाले जो हैं उनके या पोलियो प्रोग्राम वाले वो अकेला नहीं कर सकते। मेरा जो ख्याल है वो ये है कि इसमें हमें हर बंदे को पार्टिसिपेट करना पड़ेगा, सिविल सोसाइटी को हमें मोबिलाइज करना पड़ेगा, और हमें हर उस बच्चे की तरफ जाना पड़ेगा, हर पेरेंट्स की तरफ जाना पड़ेगा जी। एक तो ये है कि कुछ लोगों को अवेयरनेस नहीं है, कुछ रिफ्यूज़ल है, और कुछ ऐसे पॉकेट्स हैं जहां हम पहुंच ही नहीं सकते, जैसे लकी मरबत में पिछली दफ़ा बहुत केसेस आ गए। तो ये वो बच्चे हैं जिनको वैक्सीन लगी ही नहीं है, जिनको पोलियो ड्रॉप्स पिलाए नहीं गए, या हम पहुंच नहीं सके। एक्सेसिबिलिटी का भी मसला है साथ में, और आप कह रहे हैं कि अच्छा मैडम, जो रिफ्यूजल का जहां तक बात है ना, माँ बाप के पास अगर इंफॉर्मेशन नहीं है। जी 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 बिल्कुल, मैं थोड़ी सी बात रिफ्यूजल की करूंगा कि कुछ ऐसे हैं जो रिलक्टेंट होते हैं, लेकिन उसके साथ हमें बात करनी है। उसके साथ जब तक हम बात नहीं करेंगे, कन्विंस नहीं करेंगे, काउंसल नहीं करेंगे, काउंसलिंग का मतलब ये होता है कि आप उसको कन्विंस करें और उसका बिहेवियर चेंज हो और वो तैयार हो जाए। बात ये है कि जो वैक्सीनेटर है ना जी, या LHV जो पोलियो के कतरे लेके जा रही है, वो उसकी बात नहीं सुनेंगे, वो बात उसकी सुनेंगे कि जो उस गांव का या उस विलेज का या उस एरिया का ओपिनियन लीडर है। अच्छा, ओपिनियन लीडर डिफरेंट होते हैं, मतलब टीचर अगर है तो वो भी ओपिनियन लीडर है, वहाँ का नंबरदार होता है वो भी ओपिनियन लीडर है, फिर MPA MNA है वो, और एक मैं समझता हूँ जो सबसे बड़ा ओपिनियन लीडर उस एरिया का होता है वो वहाँ का डॉक्टर है। तो मैं ये समझता हूँ कि हम लोग एज ए डॉक्टर, एज सिविल सोसाइटी, एज ओपिनियन लीडर हम अपना रोल नहीं प्ले कर रहे, बिल्कुल सही सर। सर इसी पे गुफ्तगू जारी रखेंगे सर, एक ब्रेक है नाजरीन, ये गुफ्तगू हम जारी रखेंगे बट आफ्टर अ शॉर्ट ब्रेक। स्टे विद अस। वेलकम बैक नाज़रीन, हम गुफ्तगू कर रहे हैं पोलियो के हवाले से और हमारे साथ दो एक्सपर्ट्स मौजूद हैं। डॉक्टर अल्ताफ, आप भी यही बात गालिबन कर रही थी जो अभी डॉक्टर राय असगर साहब ने की, वो भी बात कर रहे थे कि लोगों का अगर हमने रवैया तब्दील करना है या ओपिनियन तब्दील करना है तो पोलियो वर्कर्स से नहीं होगा। जो लोग हैं जिनको वो इज्जत की निगाह से देखते हैं, चाहे डॉक्टर है या सियासतदान है अपने गांव में, अपने इलाके में, तो उनको भी हिस्सा डालना पड़ेगा। आप भी इसकी तरफ इशारा करी थी, बिकॉज आपने कहा था माँ बाप के पास अगर सवाल होते हैं तो उनको जवाब नहीं मिल रहा है। मैं यही कह रही थी और डॉक्टर साहब ने जो है वो सही बातें की हैं। जो देही इलाकों में या डिस्ट्रिक्ट लेवल के ऊपर आप जाके देखें तो माँ बाप अपने बच्चों की सेहत के लिए अच्छे फैसले करना चाहते हैं। ये वो लोग हैं जो अपनी जेब से पैसे देते हैं, अगर बच्चे को निमोनिया हो जाए तो प्राइवेट डॉक्टरों को ले जाके दिखाते हैं। तो सोचने की ये बात है कि वो एक अच्छी चीज जो उनके पास मुफ्त में आ रही है वो क्यों नहीं ले रहे। बिल्कुल वो इसलिए नहीं ले रहे क्योंकि ये डॉक्टर साहब ने सही बात की। मैं आपको एक एग्जाम्पल देती हूँ। हमने जो अपनी सर्वे किया उसमें वी फाउंड कि जो बच्चा अस्पताल में पैदा हुआ है, जो बच्चा किसी डॉक्टर ने डिलीवर किया, वो बच्चा घर आया पहला कंप्लीट राउंड करवा के। तो जब हमने माओ से पूछा कि आपने ये टीके क्यों लगवाए, तो वो उनको एज अ पैकेज मिला था। माँ के भी ख्याल किया गया था, बच्चे का भी ख्याल किया गया था, और डॉक्टरों ने वो खुद कहती हैं, डॉक्टरों ने हमें समझाया, उन्होंने हमें बताया और फिर उन्होंने हमें फैसला करने दिया। सही। ये बात सही है कि एक जो क्रेडिबल सोर्स है इंफॉर्मेशन सही, क्योंकि डॉक्टर जब अस्पताल में जा रही है तो डॉक्टर क्रेडिबल सोर्स है, भरोसा है जी। बहुत सारे लोग अपनी माँ को या अपनी सास को या अपनी बहन को या कम्युनिटी में बहुत सारी औरतों ने मुझे कहा कि जी उसने मुझे कहा था कि टीका ना लगवाओ। तो वो कौन है जी? वो सियाणी है ये। अच्छा, ठीक है, सियानी का मतलब आप समझते हैं, क्योंकि ये पंजाब का इलाका है तो उन्होंने कहा जी वो सियानी है, यानी कि वो अक्लमंद औरत है, उसको और भी बहुत पता होगा। सो ये डॉक्टर साहब ने ठीक बात किया। पोलियो प्रोग्राम जो है उसकी मेजर वीकनेस ये है, उसकी मेजर वीकनेस ये है, द प्रोग्राम हैज इनफ रिसोर्सेज, इट हैज मनी, इट हैज पीपल। देखिए ना, 200,000 वैक्सीनेटर्स इकट्ठे जाते हैं, निकलते हैं, सिक्योरिटी फोर्सेज आपके साथ होती हैं। उसकी मेजर वीकनेस ये है कि वो जो डिमांड साइड है, ठीक है, कि जो माँ बाप ने फैसला करना है उसको वो अपने प्रोग्राम में इनकॉर्पोरेट नहीं करते कि माँ बाप को इंफॉर्मेशन होनी चाहिए कौन सी बीमारियां,
ان کو پتا ہونا چاہیے کہ ان بیماریاں جو ہیں یہ کس طرح بچاؤ ہے. بہت سارے ماں باپ یہ کرتے ہیں کہ بچے کو زبردستی ٹیکہ لگ گیا تو پھر اس کا تھوڑی دیر کے لیے کچھ گھنٹوں کے لیے بچے کو بخار ہوتا ہے, چھوٹا بچہ کھانا پینا بند کر دیتا ہے, پھر وہ جب اس بچے کو لے کے ہسپتال جاتے ہیں یا ہیلتھ سینٹر جاتے ہیں تو وہاں کوئی ڈاکٹر نہیں ہوتا اور کوئی ان کو دوا نہیں ملتی. سو دے ڈونٹ ہیو اے ٹرسٹ ان دا سسٹم بیکاز دے تھنک کہ جب ہمیں ضرورت ہوتی ہے تو سسٹم وہاں پہ ہمارے لیے نہیں ہوتا. اور پھر ویسے ہمارے گھروں میں آ کے ہمارے تو یہ کیا بات ہے, چکر کیا ہے کہ اس میں ضرور کوئی چکر ہوگا. ہاں کوئی چکر ہوگا, اس لیے وہ سسپیشس ہوتے ہیں. اگر آپ ان سے یہ مولویوں کا پوچھیں کہ بھئی آپ کو جو کوئی برگر تو وہ کہتے ہیں نہیں جی ایسی کوئی خاص, مطلب دس از ناٹ, دیٹ از ناٹ, یہ بات نہیں ہے. ڈاکٹر صاحب, ڈاکٹر آیا اصغر صاحب, کیونکہ یہ آپ نے بھی نقطہ اٹھایا تھا تو جیسے شروع میں بھی میں نے کہا کہ ہماری ہر حکومت جو آتی ہے وہ بڑی کمیٹڈ بھی رہتی ہے, سنسیئر بھی رہتی ہے. ہم کانسٹنٹلی دیکھتے ہیں کہ ہمارے سیاستدان کبھی ٹی وی پہ آ رہے ہیں, کسی بچے کو قطرے پلا رہے ہیں, کبھی وہ خود پی رہے ہیں. یہ ساری بھی امیجز ہمارے سامنے ہیں مگر اس سے بھی مسئلہ حل نہیں ہو رہا. مطلب کہ یہی جو ڈسٹرسٹ ہے جس کی آپ نے بات کی, ڈاکٹر الطاف نے بات کی, تو اتنے امیجز ہوتے تو ہیں سر سیاستدانوں کے اور لیڈرز کے جو ٹیلی ویژن پہ آ رہے ہیں یا مہم میں حصہ لے رہے ہیں, تو پھر اور کس طرح اس کو ایڈریس کیا جا سکتا ہے؟ اس میں بات اصل یہ ہے کہ ہم نیچے تک نہیں جا رہے, ہمیں بالکل جانا ہے ولیج لیول تک یا گھروں تک جانا ہے. وہاں تو صرف LHV جا رہی ہے, وہاں ویکسینیٹر جا رہا ہے اور اس کو وہ خود بھی شاید کنونس نہیں ہے شاید, یا وہ کنونس کر نہیں سکتا, وہ بتا نہیں سکتا. تو میں یہ کہہ رہا ہوں کہ صرف یہ کہ وہ منسٹر صاحب آ رہے ہیں, ٹھیک ہے وہ رول پلے کر رہے ہیں, گورنمنٹ اپنا رول پلے کر رہی ہے, لیکن اس میں اب یہ ایفیکٹو رول اس لیے نہیں ہے کہ جب تک ہم بات ڈائریکٹ نہیں کریں گے نا. جیسے ہمارے ہولی فیملی ہاسپٹل میں بے نظیر ہاسپٹل دونوں کو کا پیڈیاٹرک ڈپارٹمنٹ کا انچارج ہوں. اب ہمارے پاس کوئی ڈیلی جو ہے 1000 بچہ ڈیلی آتا ہے. اگر ہم ان 1000 بچوں کو اگر کونسل کریں, سمجھائیں ان کے پیرنٹس کو اور ان کو کہیں کہ یہاں سے انجیکشن لگوا کے جائے تو دیکھو یہ بڑا ایفیکٹو ہو سکتا ہے. اسی طرح یہ ہے کہ میں یہ کہتا ہوں کہ باقی جو سول سوسائٹی جیسے اسٹوڈنٹس ہیں, ہم اسٹوڈنٹس کو موٹیویٹ کریں, ان کو بتائیں, ان کو سمجھائیں, وہ اپنے علاقے میں, اپنے ایریا میں یا اپنی اسٹریٹ میں جتنے بچے رہتے ہیں ان کو وہ پیرنٹس سے بات کریں اور ان کو کہیں کہ جی جا کے حفاظی ٹیکے لگوائیں. اچھا, جہاں تک حفاظی ٹیکوں کا, میں اس کو الگ پولیو کو اس لیے نہیں کرنا چاہ رہا کہ یہ باقی بھی ساتھ شامل ہے. صرف ہمیں پولیو پہ توجہ نہیں دینی, ہمیں اس, کیونکہ آج کل ہم میزلس کے کیسز بھی دیکھ رہے ہیں, ہم آج کل ڈفتیریا خناق کے کیسز بھی دیکھ رہے ہیں جو جان لے جاتا ہے. پولیو میں تو یہ ہے نا کہ بچہ اپاہج ہو جاتا ہے, لیکن جو ڈفتیریا ہے اس میں بچے کی جان بھی جاتی ہے. سب کو ہم نے اکٹھا دیکھنا ہے. اس میں ہم یہ ہے کہ سول سوسائٹی اور اسٹوڈنٹس اور سب کو اگر لے کے چلیں اور ان کو کنونس کریں کہ وہ جا کے پیرنٹس سے بات کریں تو یہ میرے خیال میں پاسبل ہے. یہ ایسی بات کوئی نہیں ہے. ویکسین جو ہے جی, یہ ویکسین بڑی ایفیکٹو ویکسین ہے. اس میں ایک اور بات جو کہ عام لوگوں کے ذہن میں ہے کہ شاید یہ ایکسپائر ہوتی ہے یا یہ ایفیکٹو نہیں ہے, تو اس میں ایک ویکسین کے اوپر ویکسین وائل مانیٹر لگا ہوتا ہے, ایک چوکور نشان ہے جو وائٹ کلر کا ہوتا ہے. یہ کوئی عام آدمی بھی دے سکتا ہے. اگر وہ ویکسین خراب ہو جاتی ہے تو وہ ٹیمپریچر سینسٹیو وہ ہے, وہ بلیک, اس کا کلر چینج ہو جاتا ہے. اگر وہ بلیک کلر ہو گیا تو ویری کوئکلی سر وی آر رننگ آؤٹ آف ٹائم. آپ دونوں سے میں ایک سوال پوچھوں گی جلدی سے, ہے اسی جو آپ نے جواب دی اسی کا حصہ ہے. ایک جو بہت خدشہ رہتا ہے ماں باپ کو ایک وجہ سے, جو ایٹ لیسٹ ہم نے سنا ہے کہ وہ ماں باپ کہتے ہیں کہ بار بار ایک ہی دوائی پلانے آ جاتے ہیں تو ضرور اس میں بھی کوئی چکر ہوگا. اس کو کس طرح ایڈریس کیا جا سکتا ہے؟ بار بار پلانے سے, اس کے جتنی دفعہ آپ مرضی پولیو کے قطرے پلائیں, میں نے بھی کئی دفعہ پیے ہیں, اس سے کوئی اس کا سائیڈ ایفیکٹ نہیں ہے. یہ بالکل سیف ہیں, یہ پولیو کے قطرے بالکل سیف ہیں, اس میں کوئی ایسی چیز کوئی نہیں ہے. پھر یہ بالکل ٹھیک سر, یہ ایکسپائر بھی نہیں ہے تو اس کا کوئی سائیڈ ایفیکٹ کوئی نہیں. جی سر. جی ڈاکٹر الطاف. میں یہ کہوں گی, ڈاکٹر صاحب نے یہ ٹھیک بات کہی ہے, ہم ڈاکٹروں کو سب کو پتا ہے کہ یہ قطرے سیف ہیں, مگر ماں باپ کو نہیں پتا. جی بالکل, ان کو یہ بات نہیں پتا, ان کے دماغ میں بالکل یہ خیال ہے. سو دس از اگین ایشو آف ایجوکیشن کہ ماں باپ کو کسی نے تو یہ انفارمیشن دینی ہے نا. ہم آپس میں اس انفارمیشن میں ڈسکشن کرتے ہیں. دس انفارمیشن along with all the other information needs to get to the parents. اور کیا آپ کے خیال میں جو ٹیلی ویژن پہ کیمپینز چلتی ہیں کیا وہ اس افیکٹو ہے؟
उसका तो रिजल्ट आपके सामने है ना, वो तो चल रही है इतने सालों से, उसका रिजल्ट आपके सामने। मैं एक चीज अगर ऐड कर दूं, वेरी क्विकली, बांग्लादेश ने, पाकिस्तान से बुरे हालात थे आफ्टर बांग्लादेश सेपरेटेड, दे वर एबल टू इरेडिकेट पोलियो। और जो डॉक्टर साहब ने बात मेंशन की, उन्होंने सही किया है कि स्टूडेंट्स को मोबिलाइज करना चाहिए, दैट इज व्हाट बांग्लादेश डिड। ओके, बहुत बहुत शुक्रिया आप दोनों का, आप दोनों ने निकाला। नाज़रीन, आज के लिए बस इतना ही। नाउ वी विल बी बैक ऑन मंडे।